वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बड़ा ऐलान। ज़रूरतमंद और नादार बेघर अफराद के लिए 3 मरला के मुफ्त प्लॉट। वज़ीर आला मरियम नवाज का बेघर नादार अफराद को मुफ्त प्लॉट देने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म। पहले मरले में 22 अजला में 33 स्कीमों में 1892 प्लाट्स दिए जाएंगे। लाहौर रीजन के 3 अजला की 5 स्कीमों में 518 3 मरला प्लॉट दिए जाएंगे। बेघर अफराद के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बड़ा ऐलान सामने आया है। ज़रूरतमंद और नादार बेघर अफराद के लिए 3 मरला के मुफ्त प्लॉट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बेघर नादार अफराद को मुफ्त प्लॉट देने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म। पहले मरहले में 22 अजला में 33 स्कीमों में 1892 प्लॉट दिए जाएंगे। लाहौर रीजन के 3 अजला की 5 स्कीमों में 518 3 मरला घर दिए जाएंगे, 3 मरला प्लॉट दिए जाएंगे। उस बारे आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बड़ा ऐलान सामने आया है। ज़रूरतमंद और नादार बेघर अफराद के लिए 3 मरला के मुफ्त प्लॉट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बेघर नादार अफराद को मुफ्त प्लॉट देने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म। पहले मरहले में 22 अजला में 33 स्कीमों में 1892 प्लॉट दिए जाएंगे। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन 43,000 बच्चों का तजुर्बाती टेस्ट लेगा। टेस्ट 5वीं और 8वीं जमात के बच्चों का लिया जाएगा। 43,000 में से किसी एक तालिब इल्म का सवालिया पेपर भी एक जैसा नहीं होगा। तजुर्बाती टेस्ट 28 फरवरी तक पंजाब के 36 अजला में लिया जाएगा। आतिफ परवेज से मजीद जानते हैं। आतिफ बताइए। जी बिल्कुल, पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन 43,000 बच्चों का तजुर्बाती टेस्ट लेगा। टेस्ट पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन के तैयार करदा 43,000 आइटम बैंक्स में से लिया जाएगा। टेस्ट बच्चों 5वीं और 8वीं जमात के बच्चों का लिया जाएगा। 43,000 में से किसी एक तालिब इल्म का सवालिया पेपर भी एक जैसा नहीं होगा और हर स्टूडेंट को मुख्तलिफ सवालिया पर्चे दिए जाएंगे। सब बच्चों के सवालिया पेपर दूसरे से मुख्तलिफ होंगे। पंजाब भर के सरकारी स्कूलों से मुंतखब बच्चों का टेस्ट लिया जाएगा। तजुर्बाती टेस्ट 28 फरवरी तक। आतिफ, आप बता रहे हैं कि 43,000 मुख्तलिफ पेपर्स बनाए जाएंगे या सवालात वही होंगे, उनकी नंबरिंग तब्दील की जाएगी? इस हवाले से पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने एक आइटम बैंक बनाया है जिसमें जो हजारों की तादाद में सवाल जो शामिल किए गए हैं। तो अब जब ये टेस्ट की तैयारी की जाएगी तो सवालिया पर्चों का जब प्रिंट लेना होगा तो वो आइटम बैंक को एक कमांड दी जाएगी। जो आइटम बैंक से एक पर्चा सवालिया पर्चा निकलेगा वो हर दूसरे सवालिया पर्चे से मुख्तलिफ होगा। तो उसमें सवाल जो हो सकते हैं वो एक जैसे भी हो सकते हैं और मुख्तलिफ भी हो सकते हैं। और ये तरीका सलाहियतों को जांचने के लिए जो है वो अपनाया गया है, क्योंकि अक्सर ये शिकायत मिलती हैं कि सवालिया पर्चे एक जैसे तो उससे हमेशा आता था। तो इसको देखते हुए ये तजुर्बाती तौर पर पहले। जी आतिफ परवेज हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास। लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फीडबैक पर गौर। स्पेशल सेक्रेटरी अरशद बेग की सूबाई वज़ीर को नई हल्का बंदियों बारे ब्रीफिंग। इलेक्शन कमीशन की सिफारिशात मजीद गौर के लिए असम्बली कायमा कमेटी को भिजवाने का फैसला। ज़ीशान रफ़ीक कहते हैं कि वज़ीर आला मरियम नवाज एक मौसर और देरपा बल्दियाती निज़ाम का क़याम चाहती हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। देखिए, वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास हुआ है। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट शकील अहमद मियां की वज़ीर वीडियो लिंक शिरकत की है, जिसमें लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फीडबैक पर गौर किया गया। स्पेशल सेक्रेटरी अरशद बेग की सूबाई वज़ीर को नई हल्का बंदियों बारे ब्रीफिंग सामने आई है, जिसमें इलेक्शन कमीशन की सिफारिशात मजीद गौर के लिए असम्बली कायमा कमेटी को भिजवाने का फैसला किया गया है। इस वाले से ज़ीशान रफ़ीक का कहना है कि वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का एक मौसर और देरपा बल्दियाती निज़ाम का क़याम चाहती हैं, जबकि वज़ीर बल्दियात का ये भी कहना है कि बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से हुकूमती सतह पर काम हो रहा है, जबकि गौर के बाद तजावीज़ पंजाब असम्बली के आईवान के सामने रखी जाएंगी। निचली सतह तक मौसर गवर्नेंस मकामी हुकूमतों के बगैर मुमकिन नहीं। ऐसा बल्दियाती निज़ाम होना चाहिए जो अवाम की उमंगों पर पूरा उतर सके। जी आपका शुक्रिया इमरान। भीख मंगवाना नाकाबिले जमानत जुर्म करार। बच्चों से भीख मंगवाने वाले सरगना को 5 से 7 साल कैद और 7 लाख रुपए जुर्माना होगा। एक शख्स से भीख मंगवाने वाले सरगना को 3 साल कैद और 3 लाख जुर्माना या दोनों होंगे। जुर्माने की अदम अदायगी पर गैंग के सरगनाओं को मजीद 2 साल कैद की सजा होगी। इंसदाद गदागरी के कानून में तरामीम पंजाब असम्बली में पेश कर दी गई। हमजा खुर्शीद से मजीद जानते हैं। हमजा बताइए, इस बारे क्या अपडेट है आपके पास?
ہاں جی بالکل، پنجاب حکومت نے بیکاری مافیا کے چیفز کے گرد شکنجہ تک کرنے کا بندوبست کر لیا ہے۔ انسداد غداگری کے قانون میں ترامیم پنجاب اسمبلی میں پیش کر دی گئی ہیں، جبکہ نئے قانون کے تحت پنجاب میں بھیک منگوانا ناقابل ضمانت جرم قرار دے دیا گیا ہے، جبکہ پنجاب اسمبلی کے اسپیشل کمیٹی برائے داخلہ میں اہم ترامیم کا جائزہ لے گی، جبکہ کسی ایک شخص سے بھی بھیک منگوانے والے سرغنہ کو 3 سال قید اور 3 لاکھ جرمانہ یا دونوں ہو سکیں گے، جبکہ جرمانے کی عدم ادائیگی پر مزید 6 ماہ۔ جی حمزہ خورشید ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب میں نئے تعلیمی سال کا آغاز 1 اپریل سے ہوگا۔ 42,000 سرکاری اسکولوں میں سالانہ امتحانات 10 سے 20 مارچ تک منعقد ہوں گے۔ امتحانات میں 65 لاکھ سے زائد طلباء شرکت کریں گے۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نرسری سے 8ویں تک سوالیہ پیپرز فراہم کرے گا۔ امتحانی نتائج مارچ کے آخری ہفتے میں جاری کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں عاطف پرویز سے۔ جی عاطف، بتائیے گا اس حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، پنجاب کے سرکاری اسکولوں میں جو سالانہ امتحانات ہیں ان کا آغاز 10 مارچ سے ہوگا۔ یہ 42,000 سرکاری اسکول ہیں۔ امتحانات میں 65 لاکھ سے زائد جو طلبہ ہیں وہ شرکت کریں گے۔ امتحانات کا سلسلہ 20 مارچ تک جاری رہے گا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نرسری تا 8ویں تک کے امتحانات کے سوالیہ پرچے جو ہے وہ تمام اسکولوں کو فراہم کرے گا۔ نتائج مارچ کے آخری ہفتے میں جاری کیے جائیں گے، جبکہ نئے تعلیمی سال کا آغاز جو ہے وہ 1 اپریل سے کیا جائے گا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے سالانہ امتحانات کے انعقاد کے لیے پرپوزل سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کو بھجوا دی ہے۔ جیسے یہ منظوری ملے گی تو پھر آئٹم بینک تک رسائی جو تمام سرکاری اسکولوں کو دے دی جائے گی اور پھر سوالیہ پرچے تیار ہوں گے اور اس شیڈول کے مطابق ہی پرچے ہوں گے اور پھر نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ جی آپ کا شکریہ عاطف۔ ہارس اینڈ کیٹل شو کی رنگا رنگ تقریبات کا سلسلہ جاری۔ پی ایچ اے کے زیر اہتمام جیلانی پارک میں پھولوں کی نمائش کی تیاریاں۔ درجنوں اقسام کے رنگ برنگے پھولوں کو نمائش کی زینت بنایا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کل نمائش کا افتتاح کریں گی۔ پھولوں کی نمائش 22 فروری تک جاری رہے گی۔ شہریوں کے لیے رات کے اوقات میں لائٹ شو کا بھی اہتمام کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز سامیہ سعید سے۔ جی سامیہ۔ بالکل، پی ایچ اے کے زیر اہتمام ہارس اینڈ کیٹل شو کی تقریبات شہر لاہور کے مختلف جو ہے وہ مقامات پر جاری ہیں اور یہی دیکھا جا رہا ہے کہ جیلانی پارک کو بھی جو ہے وہ رنگ برنگے پھولوں سے بھر دیا گیا ہے۔ جیلانی پارک ایک خوبصورت منظر پیش کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ نمائش میں جو درجنوں اقسام کے پھول ہیں انہیں نمائش کی زینت بنایا گیا ہے۔ یہاں پر ٹیلی فون بوتھ بھی رکھا گیا ہے، ساتھ ہی ساتھ خوبصورت پھولوں سے جو ہے وہ یہاں پر دل بھی بنایا گیا ہے۔ البتہ بتایا یہی جا رہا ہے کہ کل سی ایم پنجاب مریم نواز جو ہے وہ اس کا افتتاح کریں گی۔ البتہ رات کے اوقات میں جو ہے وہ لائٹ شو کا اہتمام بھی کیا جائے گا اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جیلانی پارک کی جو ہے وہ خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ تو باغوں کا شہر لاہور اب یہاں پر جیلانی پارک میں آ کر حقیقی معنوں میں جو ہے وہ باغوں کا شہر ہی محسوس ہو رہا ہے۔ البتہ جو لوگ یہاں پر صبح سویرے واک کرنے کے لیے آ رہے ہیں ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اب جو ہے یہاں پر خوبصورت پھول دیکھ کر جو ہے وہ موڈ بھی خوشگوار ہو جاتا ہے۔ تو کل جو ہے وہ اس کا افتتاح کیا جائے گا۔ البتہ یہ پھولوں کی نمائش جو ہے وہ شہریوں کی تفریح کے لیے جو ہے وہ 22 فروری تک جاری رہے گی اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جیلانی پارک جو ہے اس کو مزید خوبصورت بنا دیا گیا ہے اور یہاں پر رنگ برنگے ہر طرح کے جو پھول ہیں وہ نمائش کا حصہ بنائے گئے ہیں۔ جی